बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज 5 अप्रैल है, बुध का दिन है और आज की इस वीडियो में एक बार फिर ज़रा हम बात करेंगे। गुज़श्ता रोज़ मैंने एक वीडियो की थी जिसमें रावलपिंडी के एक इलाके में बाकायदा तौर पे बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल उस वक्त सामने आई जब वहाँ पे एक कब्र कुशाई की गई और ना सिर्फ वो कब्र नहीं थी बल्कि एक पूरा मज़ार मकबरा बना हुआ था। उसमें जब वो कब्र खोदी गई तो उसमें से किसी इंसान की नहीं बल्कि एक बिल्ले की जो है हड्डियां बरामद हुई। ये सारा वाकया कल की वीडियो में मैं सारा बयान कर चुका हूँ। और थोड़ा सा उन व्यूवर्स के लिए जिन्होंने वीडियो वो वाली नहीं देखी, वो मेरी टाइमलाइन पे जाके कंप्लीट अगर वीडियो देखनी है तो देख लें, नहीं तो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ बता देता हूँ कि ये रावलपिंडी थाना सदर बैरूनी का इलाका है। ढोक अब्दुल्ला, इसको तरबेला कॉलोनी भी कहते हैं। और यहाँ पर जो है एक मज़ार था जो मस्जिद से मुल्हिका था और वहाँ पर कल जो है वो लोग गए एक दिन कबल और वहाँ पे जाके जो है उन्होंने, क्योंकि उन्हें शक था कि यहाँ पे जो मौजूद है एक मज़ार, इसमें कोई इंसान दफन नहीं है बल्कि इसमें कुछ और दफनाया गया है। एक्चुअली उनको जो है ये बात उस शख्स ने, उस गोरकन ने बताई थी जिसने वो कब्र बनाई थी। उस गोरकन की गुफ्तगू मैं आगे चल के आपको सुनाता भी हूँ, वो क्या कह रहा है इस हवाले से वो भी आगे चल के आपको दिखाता हूँ। और लेकिन जो है लोगों ने पहले अदालत से रजू किया कब्र कुशाई के लिए, अदालत से दरख्वास्त खारिज हुई, पुलिस को कहा, पुलिस ने बात नहीं सुनी। ये अहले इलाका का इल्ज़ाम है कि जी हम पुलिस के पास जाते तो बात नहीं सुन रहे थे। फिर FIA को दरख्वास्त दी, उसके ऊपर भी फ़िलहाल कुछ नहीं हुआ था। तो बिल आखिर लोगों ने फ़ैसला किया कि ये स्टेप हमें खुद लेना पड़ेगा। वो गए वहाँ पे, उन्होंने वो कब्र कुशाई की उस मज़ार की और जब कब्र कुशाई की तो उसके अंदर से जो हड्डियाँ निकली हैं, उनकी वीडियोज़ भी मौजूद हैं, वो किसी इंसान की नहीं है बल्कि वो किसी बिल्ले की हैं। और साथ-साथ उसमें से एक जो है वो जाए नमाज़ भी मिली है। और भी कहा यह जा रहा है कि वहाँ पे औराक के कुरान या कुरान के औराक भी मिले हैं वीडियो में। तो बहरहाल ये सारी चीज़ें जो है कल की वीडियो में बता चुका हूँ। अब इसके ऊपर डेवलपमेंट हुई है, आगे का जो मामला, ये खातून जो है ये कौन है, जो है वो वहाँ पे हमारे जो साफ़ी दोस्त हैं और हमारे स्पेशली मैं नाम लूँगा इसरार भाई, इसरार राजपूत साहब, उन्होंने जो है ज़रा कुछ चीज़ें निकाली हैं कि ये शख्स खातून कौन है, ये सारा मामला क्या था, ये पहले आपको बता देता हूँ, फिर वो जो शख्स है उसकी गुफ्तगू जो है आपको सुनाता हूँ। बल्कि पहले मैं चाहता हूँ आप उस शख्स की गुफ्तगू सुन लें जिसने ये बिल्ला दफनाया था और फिर निकलवाया भी। पहले उसकी गुफ्तगू सुन लें, फिर ये खातून की जो डेटा मेरे पास आया ये आपके साथ शेयर करता हूँ। पहले आप इस शख्स की गुफ्तगू सुन लें कि ये जो है दफनाने और निकालने और इसका उन लोगों के साथ क्या इशू था, उसके हवाले से क्या कह रहा है, फिर आगे चल के इंशाअल्लाह इसके ऊपर मज़ीद बात भी करते हैं। शुरू दिन से हमारे इल्म में था, इनसे हमारी ये तय हुई थी कि जो ये 15 मरले का प्लाट है, 7.5 मरले वाला घर का है और 7.5 मरले मस्जिद के लिए, ठीक है। हमारी इनसे ये तय हुई थी, अभी आप जाके बेशक देख सकते हैं, अगले जो घर वाला प्लाट है वहाँ हमने इनको कहा था कि आप सिर्फ दफना लें, कब्र वगैरह ना बनाएं, ठीक हो गया। तो इन्होंने ये वहाँ से जब वापस आए तो इन्होंने हमारी कोई बात मानना ही छोड़ दी, ठीक हो गया। और इन्होंने सारी अपनी मनमानियाँ की। हम उसी दिन से इनको रोकने की भरपूर कोशिश की और मज़ामत करते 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 इनको समझाते ये इन्होंने उल्टा आगे हमारे ऊपर कभी पैसों का इल्ज़ाम लगाते हैं, कभी क्या करते हैं, ठीक हो गए। तो आज सबके सामने निकल आया अल्हम्दुलिल्लाह सारा। अच्छा, अब खबर कुशाई आपने खुद की है? जी, हमने की है, लगा के साथ मिल के की है। हमने पुलिस का सबसे पहले कानूनी तरीके से हम चले। 1.5 महीना हो गया FIA हमें यही नहीं दे रही कि डेड बॉडी आई है कि नहीं है, ठीक हो। गुफ्तगू आपने सुन लीजिए। जो मामला हुआ था वो ये शख्स जो है ये कहता है जी गोरकन हूँ और मैंने ही कब्र बनाई थी और ये सारा मामला। अब उस खातून के हवाले से थोड़ा सा बता देता हूँ। जैसे मैं आपको बता चुका हूँ थाना सदर रावलपिंडी है। अच्छा, स्पेन में रहने वाली खातून जो है ये आई थी अपने जो है बिल्ले को लेकर। वहाँ पर जो मौजूद लोग हैं और ये जो बता रहे हैं वो ये कहते हैं कि जी इस खातून ने, ये खातून जो है इसका नाम जो है ये सबीना खानम वल्द खान मोहम्मद है, जो कि 18 अक्टूबर 1980 को पाकिस्तान के शहर गुजरात में पैदा हुई थी। और इसका जो एड्रेस है वो भी ज़ाहिर बात है गुजरात का ही एड्रेस मेरे पास मौजूद है। वो मैं जो है ज़ाहिर बात है बेहतर नहीं है, कंप्लीट एड्रेस है। और जो इसका बार्सिलोना का स्पेन की नेशनैलिटी है इसके पास, और ये बार्सिलोना गावा, बार्सिलोना स्पेन की ये रिहायशी है। एड्रेस उधर का भी जो है वो सामने आ चुका है क्योंकि शनाख्ती कार्ड के ऊपर, और ये सारा डेटा जो है वो निकल आया इसका, पुलिस ने FIA से जो करवाया है। अच्छा, इसका जो बेटा है जिसके हवाले से बताया जा रहा है, इसके बेटे का नाम शाहजेब गुल वल मोहम्मद सलीम जी है और इसका नादरा का जो नैकोप है इसके ऊपर भी जो पते खातून के हैं वही दर्ज हैं। और शाहजेब की तारीख़ पैदाइश जो है जो 5 जनवरी 1996 की लिखी हुई है। अच्छा, ज़राए ये कहते हैं कि जी सबीना खातून का ये जो शख्स है ये उसका बेटा नहीं है जो शाहजेब है। और इस खातून ने
ڈھوک عبداللہ میں یہ مشہور کیا کہ اس کے بیٹے شاہزیب کے گھر جو ہے ایک بچہ پیدا ہوا جس کے ماتھے پر اللہ کا نام درج تھا. اب یہ جو چیزیں تفصیلات سامنے آ رہی ہیں میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. وہ اسپین میں فوت ہو گیا جس کی میت وہ بذریعہ ہوائی جہاز پاکستان لائی تھی. چونکہ بچہ نیک و ولی تھا اس لیے اس نے اس کی قبر بنا کر اس پر مقبرہ و مسجد تعمیر کر دی ہے. یہ ہے خاتون کا ورژن جو لوگ وہاں پہ بتا رہے ہیں، جو خاتون نے بتایا. اب دوسری طرف جو ٹھیکیدار جس کی آپ گفتگو سن چکے ہیں وہ کہتا ہے کہ جی سبینہ خانم کے کہنے کے اوپر قبر، مقبرہ و مسجد تعمیر کی تھی. اس نے اہلیان علاقہ پر یہ خوفناک راز افشا کیا کہ اس قبر میں کوئی بچہ دفن نہ ہے بلکہ سبینہ کا پالتو اسپینش بلا دفن ہے جو کہ یہ مردہ حالت میں اسپین سے لائی تھی اور اس کو بتایا تھا. اب یہ جو گورکن ہے یا ٹھیکیدار ہے اس کو جو بتایا تھا خاتون نے کچھ اور بات کی تھی. یہ کہتا ہے کہ جی اس نے بتایا تھا کہ یہ بلا اس کو بہت زیادہ پیارا ہے اس لیے وہ اس کی اس قبر میں عارضی طور پر تدفین کر رہی ہے. مطلب وہاں تک وہ شخص کہتا ہے کہ جی میرے ساتھ یہ طے ہوا تھا کہ یہ بلا یہاں پہ عارضی تدفین کر رہی ہے، یہ اس کو دوبارہ لے جائے گی، اور ساتھ یہ بھی مجھے نہیں بتایا تھا یا یہ نہیں کہا تھا کہ اس کے اوپر خدا نخواستہ کوئی مقبرہ بنا دیا جائے گا یا اس کو کوئی پیر کے مزار کا رنگ دیا جائے گا. وہ شخص کہتا ہے ایسی کوئی بات نہیں تھی. وہ پلاٹ کے معاملے والا بھی آپ نے سن لیا، 7 مرلے پلاٹ والا. اچھا اب جو ہے وہ کہتا ہے کہ تدفین ہوئی. اب یہ خبر جو ہے یہ 3 ماہ قریب تقریباً یہ بتا رہے ہیں کہ جی 3 ماہ کے قریب جو ہے اسرار بھائی کی سٹوری ہے. انہوں نے کہا کہ جی 3 ماہ کے قریب جو ہے پہلے جو ہے اس بات پہ بات چیت شروع ہوئی تھی، لوگوں میں غم و غصہ تھا، اور جو ہے جب یہ غم و غصہ ہوا تو پھر نفری لے کر ایس ایچ او وہاں پہ پہنچے تھے اور اس کے بعد معاملہ رفع دفع ہو گیا تھا 3 ماہ پہلے. اب جو ہے 3 اپریل والے دن پھر جو ہے علماء اور دیگر اہلیان علاقہ نے قبر کشائی کی تو اس میں سے بلے کی بوسیدہ کھوپڑی، ہڈیاں، قرآن پاک کے صفحات ہیں اور جائے نماز جو ہے وہ برآمد ہوئی ہے. اور پھر جو ہے پولیس جو ہے وہ موقع پر پہنچی. اب جو ہے ایس ایچ او صدر جو ہے بیرونی عبدالعزیز صاحب انسپیکٹر، انہوں نے یہ بتایا اسرار بھائی کو کہ جی قبر کشائی کی استدعا کورٹ کی جانب سے مسترد کی گئی تھی، ہم نے کوئی ایسا کام نہیں کیا. آج اہل علاقے نے خود قبر کشائی کی ہے اور اس میں سے جو چیزیں برآمد ہوئی ہیں میں آپ کو بتا چکا ہوں. انہوں نے کہا کہ جی پولیس نے وفاقی تحقیقاتی ادارے یعنی ایف آئی اے سے خاتون اور اس کے بیٹے کی سفری تفصیلات جاننے کے لیے جو ہے رابطہ کر لیا ہے. اس کے علاوہ سی پی او راولپنڈی سید خالد محمود ہمدانی نے قبر سے ملنے والی ہڈیوں کو فورینزک لیب بھجوا دیا ہے اور ملزمان کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کا اندیا بھی دے دیا ہے. یہ ڈیولپنگ سٹوری ہے، یہ فالو اپ تھا اس سٹوری کا جو میں کل کر چکا ہوں. بہت ہی افسوسناک خبر، بہت ہی حیران کن خبر. اب اس میں سچ کیا ہے؟ کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے، ایک چیز اس اینگل پہ میں ضرور بات کرنا چاہوں گا کہ جی یہ جو معاملہ ہے عمومی طور پہ وہاں پہ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، اسرار صاحب نے بھی اپنی سٹوری میں یہ کوٹ کیا ہوا ہے کہ جی یہ کالے جادو کا معاملہ ہے، لوگ اس طرح کے کام کالے جادو کے لیے کرتے ہیں. اب اگر اس نے کالا جادو کیا ہے تو اس نے کالا جادو کر کے اس کے اوپر مزار کیوں بنایا ہے، مقبرہ بنانے کی کیا ضرورت پیش آئی، مسجد ساتھ ہے، یہ سارے معاملات کیا ہیں یہ اللہ تعالیٰ واحد بہتر جانتا ہے، یا وہ خاتون جانتی ہے یا وہاں کے رہنے والے اس کے اوپر جو باتیں کر رہے ہیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. اصل معاملہ جو ہے وہ ابھی تک سیدھی سی بات ہے مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہا ہے، کیونکہ اس کے بہت سارے پہلو سامنے آئے ہیں. کالا جادو والا بھی کہہ رہے ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں بلا بھی آئے، نکل بھی آیا قبر میں سے، ویڈیوز بھی موجود ہیں. خاتون کا پتہ نہیں کہا جا رہا ہے، اور بھی معاملہ ہے، پراپرٹی کا مسئلہ ہے، اس میں زمین کہیں ہتھیانے کا معاملہ تو نہیں ہے، بہت ساری چیزیں ہیں. بہرحال اس کے اوپر انشاءاللہ جو بھی انویسٹیگیشن ہوگی، جو چیزیں ہوں گی آپ کے سامنے ضرور رکھیں گے انشاءاللہ. اس ویڈیو کے حوالے سے اور باقی ویڈیوز کے حوالے سے چیزیں آگے آنے والے دنوں میں آپ کی خدمت میں رکھتے رہیں گے. بس اپنی دعا میں یاد رکھا کریں جی اللہ پاکستان کامی ناصر اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نس نابود کرے، ظالموں کی عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیں. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.